अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं राजा कैसर आपका मेज़बान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल सोचो.tv। मैं जब बात करता हूँ उन लोगों के बारे में तो सबसे पहले जो मेरे जहन में बात आती है वो किस तरह है कि पुरअज़्म, पुरएतमाद, बाहिम्मत, मुस्तकिल मिजाज, साबित कदम, दलेर, सबकी दाढ़ी, मुनासिब सी शलवार कमीज पहने हुए और हर बंदे के हाथ में, हर शख्स के हाथ में AK-47 राइफल। और जब आप ये सब कुछ कहते हैं, बात करते हैं इसके बारे में, तो आपके जहनों में तालिबान का ख्याल आता है। वो तालिबान जिन्होंने 2 दिन पहले पूरे अफगानिस्तान पर कब्जा कर लिया है और जो पूरी दुनिया की आंखें हैरान हैं और उनके दिल परेशान हैं कि ये किस तरह हुआ कि ये चंद लोग जिनके पास किसी किस्म की भी मॉडर्न टेक्नोलॉजी नहीं है, फाइटर जेट नहीं है, अपाची हेलीकॉप्टर नहीं है, एटम बम नहीं है, क्लस्टर बम नहीं है, कोई ऐसी मॉडर्न चीज नहीं है जिससे वो अपने आप को डिफेंड कर सके। किस तरह मुमकिन हुआ कि उन्होंने एक बहुत बड़ी सुपर पावर के जोम को और उनके घमंड को खाक में मिला दिया, और वो भी ओवरनाइट। ये किस तरह हुआ? यानी कि आप देख चुके होंगे कि जो अफगानिस्तान में सूरत-ए-हाल बनी वो सिर्फ एक हफ्ता लगा। ये ठीक है कि तालिबान जो है उन्होंने पेशकदमी अपनी शुरू कर दी थी जैसे ही जो बाइडन ने ऐलान किया था, जो अमेरिकन प्रेसिडेंट है, कि हम वहाँ से अफगानिस्तान से हम विद्रो कर रहे हैं, उन्होंने उसी वक्त पेशकदमी शुरू कर दी थी। लेकिन जो नताइज खेज जो सूरत-ए-हाल सामने आई है वो सिर्फ एक हफ्ते में आई है, जिसमें नारात पे कब्जा, जलालाबाद पे कब्जा, मज़ार शरीफ हो, उसके अलावा गजनी हो, उसके बाद जो है जो आखिरी जो हुआ है मामला वो दारुल हुकूमत में हुआ है, काबुल में हुआ है, जिसमें कुछ किसी किस्म की भी जो लड़ाई नहीं हुई, किसी किस्म की किसी की जान ज़ाया नहीं गई और कब्जा करने में 1 मिनट भी नहीं लगा। जैसे उन्होंने ऐलान किया कि वो उनके साथ जो अशरफ गनी है उसकी हुकूमत के साथ हम जो ट्रांजिशनल जो पावर शेयरिंग है उसके बारे में बात कर रहे हैं, ट्रांजिशन के बारे में बात कर रहे हैं, जिसमें जो है गवर्नमेंट जो है आपकी वो उनको तालिबान को दे दी जाएगी, उसके बारे में बात कर रहे हैं। किसी किस्म की भी वो अपने आप को यानी कि फाइट बैक करने की जो गवर्नमेंट की फोर्सेस हैं, पुलिस हो, आर्मी हो, किसी ने भी वहाँ जो लड़ाई करने की कोशिश नहीं की, उसको फाइट बैक करने की कोशिश नहीं की और या काबुल को डिफेंड करने की कोशिश नहीं की। ये किस तरह मुमकिन हुआ? यानी कि मैं सोचता हूँ कि कभी आप जब इनको देखते हैं तालिबान को, तो मैं सोचता हूँ यार इनके किसी के हाथ में आप पानी की बोतल नहीं देखेंगे, किसी के हाथ में आप खाने का डिब्बा नहीं देखेंगे, किसी को वो कुछ यानी कि किसी ने को बर्गर का पैकेट नहीं उठाया हुआ, किसी ने को पिज्जा नहीं उठाया हुआ, किसी ने को ड्रिंक कोका कोला की, पेप्सी की या किसी और की बोतल नहीं उठाई हुई। यानी कि किसी किस्म का ड्रिंक उनके पास नहीं है, किसी किस्म की बोतल आप नहीं देखेंगे उनके हाथों में कि यार गर्मी का मौसम है, पानी तो पीते होंगे, खाना तो खाते होंगे, लेकिन आपने देखा होगा कि उनके चेहरे मुतमिन है, पूरे एतमाद, वो बड़े एतमाद के साथ चलते हैं। आप जब तालिबान को देखते हैं तो आपको पता चलता है कि यार ये मेरे बेटे देख रहे थे, कल की बात है, तो जब वो देख रहे थे वो कहते हैं यार इनके चेहरे देखो तो पता चलता है ये जैसा उनके चेहरों पर सुकून है, आपने कहीं नहीं देखा होगा। सिर्फ फरिश्ते हमने देखे नहीं है, फरिश्ते हमने नहीं देखे, लेकिन अगर फरिश्तों का सुकून जो आप देखेंगे तो पता चलता है यार ये जीते जागते फरिश्ते जमीन पर फिर रहे हैं। यानी कि जब भी कोई मुल्क सुपर पावर बनने लगता है या उसके हाथ में पैसे आने लगते हैं, फाइनेंशियल मामला उसके सेटल हो जाते हैं, वो सबसे पहले जो चीज सोचते हैं ना वो एटम बम बनाने की सोचते हैं, वो क्लस्टर बम बनाने की सोचते हैं, वो F-16 लेते हैं, वो मॉडर्न तैयारी लेते हैं, फ्रांस से लेते हैं जैसे इंडिया ने किया।
لیکن یہ کیسے لوگ ہیں جن کے ایک 47 تھی ایک، اور ان کے ساتھ کسی نے جھگڑا کرنے کی کوشش نہیں کی؟ یعنی کہ بندہ سوچ سکتا تھا کہ یار ان کے پاس ہے کیا، ان کو بھی مار بگاتے ہیں. لیکن میرا خیال ہے کہ جذبہ ایمان اور جو ایمان کی طاقت ہے، اللہ کے بھروسے کی طاقت ہے کہ آپ کا بھروسہ اللہ کی ذات پر ہے. نیوکلیئر جو ہتھیار ہیں ان پر نہیں ہے، نیوکلیئر ویپنز پہ نہیں ہے، کرسٹل بمز پہ نہیں ہے، اپاچی ہیلی کاپٹرز پہ نہیں ہے، جو فائٹر جیٹ ہیں ان پہ نہیں ہے. یعنی کہ ان کے پاس تو کچھ بھی نہیں. یہ جتنی چیزیں میں نے گنوائی ہیں ان میں سے ایک بھی ان کے پاس نہیں ہے. لیکن ایک چیز ہے، وہ جذبہ ایمانی ہے، اللہ کی ذات پہ بھروسہ ہے. اور ان کے ساتھ لڑا، میں سوچی بہت بولتا ہوں کہ ان کے سامنے کوئی کھڑا نہیں ہوا، ان کے ساتھ کوئی لڑا نہیں ہے، کسی نے فائٹ بیک نہیں کیا، صرف اس لیے کہ ان کو پتا ہے کہ بندے حق سچ پہ ہیں، اور جو بندہ حق سچ پر ہو نا اس کے سامنے کوئی کھڑا نہیں ہوتا. اور ایک اور بات کہ جو بندہ شہید ہونے کے لیے کھڑا ہو اور اس کے لیے شہادت ہی مطلوب و مقصود جو ہے وہ شہادت ہی ہو، شہید ہونا ہی اس نے یہ اپنا اوڑھنا بچونا بنایا ہو، کفن اس نے اپنے سر پہ باندھا ہوا ہو، تو ایسے بندے کے ساتھ کون لڑے گا؟ مجھے بتائیں. یعنی کہ ایسا بندہ جو مارنے پر تیار ہے، وہ چاہتا ہے کہ شہید ہو جائے، وہ چاہتا ہے کہ شہید ہو کر جنت میں جائے، وہ چاہتا ہے کہ اللہ کی راہ میں لڑے، وہ اللہ کی راہ میں جہاد کرے اپنے ملک کے لیے، اپنے لوگوں کے لیے. تو سچی بات ہے کہ ان کے ساتھ ایسے جذبے والے شخص کے ساتھ کوئی بندہ سامنے کھڑا نہیں ہو سکتا. امریکن مار کھا گئے یہاں پر، ان کے پاس سب کچھ تھا، جذبہ ایمانی نہیں تھا، اللہ کا بھروسہ نہیں تھا. اب جب کہ طالبان جو ہے انہوں نے پورے افغانستان کا کنٹرول سنبھال لیا ہے، میں امید کرتا ہوں کہ وہ وہاں کے لوگوں کی زندگی جو ہے وہ آسان بنائیں گے. ایک پراپر اسلامی قانون جو ہے اس کا نفاذ کیا جائے گا، اسلام کا نفاذ کیا جائے گا، لوگوں کو مذہبی آزادی دی جائے گی، عورتوں کو پڑھنے کے لیے سہولتیں دی جائیں گی تاکہ وہ اچھی تعلیم حاصل کر سکیں اور صرف ہاؤس وائف نہ بن کر رہ جائیں. یہ بہت ضروری ہے کہ اب آج کی عورت جو ہے وہ شانہ بشانہ کھڑا ہونا چاہتی ہے، وہ اپنی فیملی کے لیے ارن کرنا چاہتی ہے، فیملی کو فیڈ کرنا چاہتی ہے، وہ مرد کا ہاتھ بٹانا چاہتی ہے. اب جو ٹھیک ہے کہ ہم مسلمان ہیں، لیکن جو عورت ہے وہ بھی چاہتی ہے کہ میں گھر میں باہر جا کر وہ کام کرے، ایجوکیشن حاصل کرے، کام کرے اور فیملی کا ہاتھ بٹائے اور فیملی کو فائنینشلی سپورٹ کرے. ان کو اجازت دی جائے، لوگوں کو اعلیٰ تعلیم کی اجازت دی جائے، جن کے پابندیاں لگائی جائیں، لیکن ایسی پابندیاں جن کا کوئی جواز بنتا ہو. یہ نہ کہ پابندی برائے پابندیاں ہوں اور مطلب یہ ہے کہ آپ نے ویسے ہی لوگوں کو یہ سوچنا ہے کہ لوگوں کو ظلم کرنا ہے یا عورتوں کو ہاؤس وائف بنانا ہے. یہ ابھی ہونے والا نہیں ہے. میرا خیال ہے کہ جو 1991 کے جو طالبان تھے ان سے یہ بہت مختلف ہیں، یہ ماڈرن ہو چکے ہیں، وہ انڈرسٹینڈ کر چکے ہیں کہ لوگوں کے ساتھ کس طرح کا سلوک کرنا ہے. یا آپ بہت اچھا لوگوں کے ساتھ سلوک کرنا چاہتے ہیں جب آپ اسلام نافذ کرتے ہیں. اسلام آپ کی تعلیم دیتا ہے کہ آپ شفقت سے، پیار سے لوگوں سے پیش آئیں، اس کو بلا وجہ ان پہ زبردستی نہ کریں، ان کے ساتھ زیادتی نہ کریں، ان کو سہولتیں فراہم کریں، مدینہ کی ریاست ملک کو بنائیں. تو مدینہ کی ریاست کے لیے بہت ضروری ہے کہ ان کو پابندیاں اس طرح نہ لگائی جائیں کہ ان کی زندگی جو ہے نا وہ خراب ہو یا ان پہ زندگی جو ہے وہ مشکل سے گزرنے لگے. جو وہ سوچنے لگے کہ جو ہم تو پہلے جو رہ رہے تھے وہ ہمارے لیے بہتر تھا، اب ہمارے ساتھ یہ طالبان کر رہے ہیں وہ ٹھیک نہیں ہے، یا وہ متنفر ہو جائیں. جو بھی آپ کہہ رہے ہیں وہ آہستہ آہستہ سوچیں، 10-20 سال کے بعد پتہ آپ کو چلے کہ وہ سب آپ سے نفرت کرنے لگے ہیں اور آپ کے ساتھ خلاف اٹھ کھڑے ہوئے ہیں. بہت ضروری ہے کہ لوگوں کا خیال کیجیے. تھینک یو ویری مچ فار واچنگ.